कहानी का शुरुआत चार्ली हेलर नामी आदमी से होती है जो एक पुराने यानी एंटीक प्लेन को ठीक करने में मसरूफ है। थोड़ी देर बाद उसकी बीवी सारा वहाँ आती है और जाने से पहले उसे कॉफी बनाने को कहती है। यह हमें पता चलता है कि सारा अपने 5 दिन के बिजनेस ट्रिप पर लंदन जा रही है। सारा चार्ली को भी साथ चलने की दावत देती है, लेकिन काम की वजह से चार्ली मना कर देता है और वादा करता है कि वो अगली बार जरूर चलेगा। सारा के जाने के बाद चार्ली अपने काम पर निकल जाता है और जल्द ही CIA हेडक्वार्टर पहुंच जाता है, जहाँ वो बतौर क्रिप्टोग्राफर यानी कोड डिकोड करने वाला काम करता है। जब वो अपने दफ्तर की तरफ जाता है तो हमें CIA की जदीद सिक्योरिटी सिस्टम दिखाए जाते हैं, जिनमें ऐसे सर्विलेंस कैमरास शामिल है जो मुलाजिमीन के पास मौजूद सामान को भी पहचान सकते हैं। अपने ऑफिस पहुंचकर चार्ली एनक्विनन नामी एक गुमनाम जरिए से राब्ता करता है जो पिछले 5 सालों से अहम मालूमात फराहम कर रहा है। चार्ली को नहीं मालूम कि ये शख्स कौन है, लेकिन उसका शक है कि वो इस्तांबुल में रहने वाला एक बड़ी उम्र का आदमी है। इसके बाद वो कुछ खुफिया फाइल्स भेजता है और हिदायत देता है कि चार्ली उसे सिर्फ तभी खोले जब वो मुकम्मल तौर पर अकेला हो। फाइल को डिक्रिप्ट करने की कोशिश करने के दौरान चार्ली को सारा का फोन आता है जो इसे बताती है कि वो लंदन पहुंच चुकी है। वो बात जारी रखना चाहती है, लेकिन चार्ली का सारा ध्यान अपने काम पर होता है और फोन काट देता है। कुछ वक्त बाद चार्ली आखिरकार इन मालूमात को डिकोड कर लेता है। वहाँ इसे कई खुफिया फाइलें मिलते हैं जिनसे इंकशाफ होता है कि इसका बॉस एलेक्स मोरे सियासी मकासद के लिए ड्रोन स्ट्राइक्स को दहशतगर्दाना बम धमाकों का नाम देकर छुपा रहा है। ये जानकर चार्ली बहुत परेशान हो जाता है और अपने एक साथी को बताता है कि इसने गलती से कुछ ऐसी फाइलें देख ली है जो उसे नहीं देखनी चाहिए थी और इसे कुछ बहुत गलत पता चला है। उसका साथी इसे खामोश रहने का मशवरा देता है और खबरदार करता है कि कोई इनकी बातें सुन रहा हो सकता है। घर वापस आकर चार्ली अपनी बीवी को फोन करने की कोशिश करता है, लेकिन वो जवाब नहीं देती। अगली सुबह जब वो ऑफिस पहुंचता है तो देखता है कि इसका बॉस मोरे इसकी मेज के पास तलाशी ले रहा है, जिससे चार्ली अलर्ट हो जाता है। मोर उसे बताते हैं कि एक खबर है और इसे CIA के डायरेक्टर के पास ले जाता है। CIA के डायरेक्टर का नाम समांता होता है, जो एक खौफनाक इंकशाफ करती है कि लंदन के एक होटल में दहशतगर्दाना हमला हुआ है। चार्ली ये सुनकर सदमे में आ जाता है कि सारा भी उस होटल में ठहरी हुई थी और इसे इस अफरा तफरी में कत्ल कर दिया गया है। चार्ली ये मानने से इनकार कर देता है कि इसकी बीवी अब इस दुनिया में नहीं रही, लेकिन जब समांता इसे CCTV फुटेज दिखाती है जिसमें दहशतगर्द सारा को काबू कर रहे होते हैं तो इसे ऐसा लगता है जैसे इसकी पूरी दुनिया उजड़ गई है। आने वाले दिनों में चार्ली दुख और गम में डूब जाता है और अपना सारा वक्त मातम में गुजारता है, लेकिन कुछ वक्त बाद वो फैसला करता है कि अब बहुत हो चुका और वो खुद इस हमले और इसकी जिम्मेदार लोगों की तहकीकात शुरू कर देता है। अपनी रिसर्च के बाद चार्ली मोरे और CIA सुपरवाइजर कैलिब से मिलता है और इन्हें इन 4 दहशतगर्दों के नाम बताता है जो हमले में शामिल थे। मुश्का ब्लाजिच, एलिश, ग्रेचन फ्रैंक और इनका लीडर होरेस शेलर जिसने सारा को गोली मारी थी। होटल की सर्वेलेंस फुटेज से पता चलता है कि दहशतगर्दों ने पुलिस से बचने के लिए लोगों को यरगमाल बनाना शुरू कर दिया था और सारा एक दूसरी औरत को बचाने की कोशिश में मारी गई। चार्ली ने एक दहशतगर्द का पता पेरिस में लगा लिया था और वो चाहता था कि उसे फौरन पकड़ लिया जाए, लेकिन मोरे और कैलिब ये सुनकर हैरान नहीं होते। पता चलता है कि वो इन कातिलों के बारे में पहले ही से जानते थे। मोरे उसे समझाता है कि ये मामला अमेरिका की कौमी सलामती से जुड़ा है और वो चार्ली को इंसाफ का यकीन दिलाता है, लेकिन जब चार्ली उन पर शक जाहिर करता है तो वो इसकी ज़हनी हालत पर सवाल उठाते हैं और इसे एक साइकोलॉजिस्ट के पास भेजने का इंतजाम करते हैं। कुछ दिन बाद चार्ली दोबारा उनके सामने आता है और इंकशाफ करता है कि इसे इन बम धमाकों की हकीकत मालूम है जो CIA ने खुद करवाए थे और जिनमें कई बेगुनाह लोग मारे गए। मोरे उसे झूठा कहता है, लेकिन चार्ली उन्हें धमकी दे देता है कि इसने एक डेड मैन स्विच तैयार कर रखा है। अगर वो हर 5 घंटे में एक मखसूस कोड दर्ज नहीं करेगा तो तमाम सबूत खुद ब खुद मीडिया और CIA डायरेक्टर तक पहुंच जाएंगे। ये सुनकर दोनों अफसरान नेगोशिएशन पर मजबूर हो जाते हैं। चार्ली मुतालबा करता है कि इसे CIA की ट्रेनिंग दी जाए ताकि वो खुद इन दहशतगर्दों को ढूंढकर अपना बदला ले सके। मोरे उसे मजाक समझता है और कहता है कि चार्ली तो एक बूढ़ी औरत का मुकाबला भी नहीं कर सकता, लेकिन चार्ली अपनी जिद पर कायम रहता है। मोरे और कैलिब एक मशवरा करते हैं जिसमें वो शक जाहिर करते हैं कि शायद चार्ली डेड मैन स्विच के बारे में सिर्फ झूठ बोल रहा है, लेकिन फिर भी वो इसे ट्रेनिंग देने का फैसला करते हैं ताकि इस दौरान वो इन खुफिया फाइलों को ढूंढ सके और बाद में चार्ली को खत्म कर सके। चार्ली को ट्रेनिंग सेंटर भेज दिया जाता है जहाँ कर्नल रॉबर्ट उसे ट्रेनिंग देना शुरू करते हैं। एक तरफ चार्ली सख्त ट्रेनिंग से गुजरता है, दूसरी तरफ मोरे के एजेंट चार्ली के घर, दफ्तर और इसके ठिकानों की तलाशी लेते हैं ताकि वो डिवाइस मिल सके, लेकिन उन्हें कुछ नहीं मिलता। ट्रेनिंग के दौरान चार्ली को बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। वो ना तो सही निशाना लगा पाता है और ना ही गोली चलाने की हिम्मत जुटाता है। एक शाम ट्रेनिंग के दौरान हेंडरसन चार्ली को साफ कह देता है कि वो एक कातिल नहीं और ना कभी बन सके
سکے گا۔ وہ اسے گن چلا کر دکھانے کو کہتا ہے لیکن چارلی بالکل ہمت نہیں کر پاتا۔ ہینڈر اسے مشورہ دیتا ہے کہ وہ یہ سب چھوڑ کر واپس چلا جائے کیونکہ وہ تربیت یافتہ دہشت گردوں کا مقابلہ نہیں کر سکے گا۔ دوسری طرف CIA کی ٹیم چارلی کی ڈیوائس ڈھونڈنے میں ناکام رہتی ہے لیکن مورے کو اپنے آفس میں ایک بگ مل جاتی ہے۔ مورے کو فوراً احساس ہو جاتا ہے کہ چارلی ان کی تمام باتیں سن رہا تھا اور اس نے ڈیڈ مین سوئچ کے بارے میں صرف جھوٹ بولا تھا۔ مورے فوراً ہینڈرسن کو فون کر کے چارلی کو مارنے کا حکم دیتا ہے لیکن جب ہینڈر چارلی کے کمرے میں پہنچتا ہے تو وہ وہاں سے غائب ہو چکا ہوتا ہے۔ جہاز کے سفر کے دوران چارلی کو اپنی بیوی سارا کی یاد آتی ہے جس نے اسے سالگرہ پر وہی پرانا جہاز گفٹ کیا تھا۔ پیرس پہنچ کر چارلی دہشت گرد گریچن فرینک کی نگرانی شروع کرتا ہے اور اس کے اپارٹمنٹ میں گھس کر اس کی گن چرا لیتا ہے لیکن جب گریچن سامنے آتی ہے تو وہ گولی چلانے میں ایک بار پھر ناکام ہو جاتا ہے۔ اگلے دن چارلی ایک کلینک میں گریچن کو ایک ہائپربیرک چیمبر میں بند کر دیتا ہے اور اس میں پورن بھر دیتا ہے۔ گریچن کو سانس لینے میں تکلیف ہوتی ہے اور چارلی اس سے ان کی لیڈر ہورس شیلر کے بارے میں پوچھتا ہے۔ گریچن وہاں سے بھاگ نکلتی ہے لیکن سڑک پر آتی ہی ایک تیز رفتار گاڑی کی ٹکر سے اس کی موت ہو جاتی ہے۔ چارلی اس کا فون لے کر مرسیڈیز چلا جاتا ہے۔ سمانتا کو اب مورے پر شک ہونے لگتا ہے کہ وہ کچھ چھپا رہا ہے۔ ادھر چارلی اپنی بیوی کی یادوں سے پریشان ہو کر ایک نائٹ کلب جاتا ہے جہاں اسے ہینڈرسن مل جاتا ہے۔ ہینڈرسن اسے بتاتا ہے کہ اس نے گریچن کی فون سے چارلی کو ٹریک کیا ہے۔ وہ اسے گھر واپس جانے کو کہتا ہے لیکن چارلی انکار کر دیتا ہے۔ چارلی باتھ روم میں ایک بم دھماکہ کرتا ہے اور اس افراتفری کا فائدہ اٹھا کر ہینڈرسن سے بچ کر نکل جاتا ہے۔ آخرکار چارلی اپنے گمنام ساتھ اینکولن سے رابطہ کرتا ہے اور مدد مانگ کر ترکی روانہ ہو جاتا ہے۔ چارلی ترکی کی ایک ریسٹورنٹ میں اپنے اس خفیہ ساتھی سے ملتا ہے جہاں اسے پتا چلتا ہے کہ اینکولن اصل میں ایک عورت ہے جس کا نام ڈیویس ہے۔ ڈیویس اسے بتاتی ہے کہ اس کا شوہر اصل نیکولن تھا جس کے انتقال کے بعد اس نے یہ کام سنبھالا۔ وہ چارلی کو شہر کے باہر اپنی خفیہ ٹھکانے پر لے جاتی ہے۔ وہاں چارلی اسے سمجھاتا ہے کہ شیلر کا گروہ اصل میں مورے کے خفیہ آپریشنز کے لیے ہتھیار سپلائی کرتا ہے۔ وہ دونوں مل کر شیلر کے ساتھیوں کو ٹریک کرتے ہیں۔ انہیں پتا چلتا ہے کہ ان میں سے ایک بلیزچ میڈٹ کی ایک ہوٹل میں ہے۔ چارلی وہاں پہنچتا ہے اور رات کے وقت ہوٹل کے چھت پر بنے ہوئے روف ٹاپ کے پاس بلیزچ کو گھیر لیتا ہے۔ جب وہ شیلر کا پتہ نہیں بتاتا تو چارلی ایک ڈیوائس کے ذریعے پول کا شیشہ توڑ دیتا ہے جس سے بلچ نیچے گر کر ہلاک ہو جاتا ہے۔ وہاں سے بھاگتے ہوئے ہینڈرسن اور سمانتا کا بھیجا ہوا ایک دوسرا ایجنٹ آپس میں لڑتے ہیں جس میں دوسرا ایجنٹ مارا جاتا ہے اور ہینڈرسن زخمی ہو جاتا ہے۔ سیے کو ڈیویس کا پتہ چلتا ہے اور وہ ان کے ٹھکانے پر حملہ کر دیتے ہیں۔ بھاگنے کی کوشش کے دوران ڈیویس کو گولی لگ جاتی ہے اور اس کی موت ہو جاتی ہے۔ اب چارلی اکیلا رہ جاتا ہے اور بدلے کی آگ میں رومانیہ پہنچ کر ایلش کو ایک بم ٹریپ کے ذریعے ختم کر دیتا ہے۔ وہاں سے اسے شیلر کے جہاز کا پتہ ملتا ہے۔ چارلی روس کے علاقے میں شیلر کے جہاز تک پہنچ جاتا ہے جہاں اسے پکڑ لیا جاتا ہے۔ شیلر اسے گن دے کر کہتا ہے کہ اگر وہ بدلہ لینا چاہتا ہے تو اسے گولی مار دے لیکن چارلی اب بھی کسی کو قتل نہیں کر پاتا۔ تاہم چارلی انکشاف کرتا ہے کہ اس نے جہاز کا نیویگیشن سسٹم ہیک کر لیا ہے اور اب یہ جہاز فن لینڈ کی طرف جا رہا ہے جہاں پولیس اور انٹرپول ان کا انتظار کر رہی ہے۔ تمام دہشت گرد پکڑے جاتے ہیں اور فلم کے آخر میں سمانتا ایک پریس کانفرنس کرتی ہے جہاں وہ مورے اور کیلب کی گرفتاری کا اعلان کرتی ہے۔ چارلی ایک وسٹل بلوور کے طور پر سامنے آتا ہے جس نے سیے کے کرپٹ آفیسران کا پردہ فاش کیا۔ آخر میں چارلی اپنے گھر واپس آتا ہے اور اپنی بیوی کا دیا ہوا وہ پرانا جہاز ٹھیک کرتا ہے اور اسے اڑا کر اپنی زندگی کی ایک نئی شروعات کرتا ہے۔ آپ کو ہماری آج کی کہانی کیسی لگی؟ اپنا قیمتی رائے ہمیں کمنٹ میں ضرور دیجیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ بائے بائے۔